बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 9 पार्ट 2। हमने पार्ट 1 पहले पढ़ लिया था। अगर आपने अभी तक नहीं सुना तो उसको सुन लीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाम या ज़बर लै, सीन ज़बर सा, लैसा, मीम अलिफ ज़बर मा, लाम दो ज़बर लन, मालन, नून अलिफ ज़बर ना, रा दो ज़बर रन, नारन, मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमज़ा दो ज़ेर इन, मा इन, वाव या ज़बर वै, लाम दो पेश लुन, वैलुन, या वाव ज़बर यौ, मीम दो ज़ेर मिन, यौमिन, या ज़बर या, रा ज़बर रा, हा उल्टा पेश हू, यराहू, हा अलिफ ज़बर हा, सीन ज़ेर सी, दाल दो ज़ेर दिन, हासिदिन, हा अलिफ ज़बर हा, फा ज़ेर फी, वा दो पेश गुन, हाफिज़ुन, दाल अलिफ ज़बर दा, फा ज़ेर फी, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, दाफ़िक़िन, शीन अलिफ ज़बर शा, हा ज़ेर ही, दाल दो ज़ेर दिन, शाहिदिन, आइन अलिफ ज़बर आ, बा ज़ेर बी, दाल दो पेश दुन, आबिदुन, आइन अलिफ मद ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, लाम दो ज़बर लन, आइलन, गईन अलिफ ज़बर गा, सीन ज़ेर सी, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, गासिक़िन, नून अलिफ ज़बर ना, साद ज़ेर सी, रा दो ज़ेर रिन, नासिरिन, वाव अलिफ ज़बर वा, लाम ज़ेर ली, दाल दो ज़ेर दिन, वालिदिन, हमज़ा ज़बर अ, आइन वाव ज़बर आइन वाव पेश ऊ, ज़ाल पेश ज़ू, अऊज़ु, हमज़ा ज़बर अ, काफ या ज़ेर की, दाल पेश दू, अकीदु, या ज़बर या, खा अलिफ ज़बर खा, फा पेश फू, यखाफु, या ज़बर या, दाल खड़ा ज़बर दा, हा पेश हू, यदाहु, या पेश यू, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम पेश लू, क़ालू, ता पेश तू, रा खड़ा ज़बर रा, बा दो ज़बर बन, तुराबन, हा ज़ेर ही, सीन अलिफ ज़बर सा, बा दो ज़बर बन,
حسابا سين پیش سو با ألف زبر با تا دو زبر تن سباتا سين زير سي را ألف زبر را جيم دو زبر جن سراجا سين زبر س لام كرا زبر لا ميم دو پیش من سلام شين زير شي دال ألف زبر دا دال دو پیش دن دال دو زبر دن شدادا شين زبر ش را ألف زبر را با دو زبر بن شرابا صاد زبر ص واو ألف زبر و با دو زبر بن صوابا طا زبر ط عين ألف زبر ع ميم دو زير من طعام عين زبر ع ذال ألف زبر ذا با دو پیش بن عذاب عين زبر ع طا ألف مد زبر طا همزة زبر همزة دو زبر أن عطاء غين پیش غو ثا ألف مد زبر ثا همزة دو زبر أن غثاء كاف زير كي تا كرا زبر تا با دو زبر بن كتابا كاف زير كي را ألف زبر را ميم دو زبر من كراما لام زير لي با ألف زبر با سين دو زبر سن لباسا لام زير لي با ألف زبر با سين دو زبر سن لباسا لام زير لي سين ألف زبر سا نون دو زبر نن لسانا أن ميم زبر ما همزة كرا زبر با دو زبر بن مآبا ميم زبر ما تا ألف زبر تا عين دو زبر عن متاعا ميم پیش مو طا ألف زبر طا عين دو زير عين مطاع ميم زبر ما عين ألف زبر ع شين دو زبر شن
معاشا. ميم زبر ما. فا ألف زبر فا. زادو زبر زن. مفازا. ميم زير مي. ها ألف ها كرا زبر ها. دال دو زبر دن. مهادا. نون زبرنا. با ألف زبر با. تا دو زبر تن. نباتا. واو زبر و. فا ألف زبر فا. قاف دو زبر قن. وفاقا.